बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि आज़ाद कश्मीर के अवाम जीत गए हैं, उनके मुतालबात जीत गए हैं, और जिन्होंने उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए, जिन्होंने उनके बारे में प्रोपेगेंडा किया, वो सब शिकस्त से दो चार हो गए हैं। मैंने आपको रात बताया था कि उनको आपस में उनके मामलात काफ़ी हद तक तय हो गए हैं, जिसके बाद उनके रात को यूँ कहिए कि जो आपस में मुतालबात थे, उन मुतालबात के हवाले से भी चीज़ें चलती हुई दिखाई दी। तो अब जो उनके मुतालबात थे, तकरीबन तमाम मुतालबात तस्लीम कर लिए गए हैं, और लोगों ने अब रात को जश्न भी मनाया। लेकिन उनके जो एक्शन कमेटी के रुकन थे, वो कह रहे थे कि हम जो है इस सिलसिले में जश्न नहीं मनाएंगे, बल्कि हम इस बारे में वादी में 3 डोज का सोग बनाएंगे, क्योंकि जानी नुकसान जो है वो इस दौरान हुआ है। लेकिन असल बात यह है कि ये इस हवाले से इनकी परेशानी क्या है। इनकी परेशानी असल में ये है कि जो मिसाल कायम हो गई है कि चंद दुकानदार, जो चंद आम लोग हैं, वो कोई सियासी लोग नहीं थे अवामी एक्शन कमेटी के, वो बिल्कुल आम मजदूर लोग थे जिन्होंने उनको लीड किया। उन्होंने पूरी आज़ाद कश्मीर की पॉलिटिकल लीडरशिप के बारे में बताया है कि वो नालायक हैं, वो लोगों के नुमाइंदा नहीं हैं, और उसके बाद वहाँ पे ये जो सारा कुछ होता रहा, उस सिलसिले में उनकी ये नाकामी है। अब इस बारे में एक जो अहम चीज़ है कि जो उनसे बढ़ के उन्होंने एक और बात जो उनके बारे में प्रोपेगेंडा किया जाता रहा कि वो इंडियन नवाज हैं, इस किस्म की बातें होती रहीं। तो इस बारे में उन्होंने खुल के रात को ये कहा कि ये हमारा अंदरूनी मामला था, किसी दूसरे मुल्क को इसमें जो मुदाखलत है उसकी इजाज़त हम नहीं दे सकते। असल में ये कामयाबी है कि उन्होंने कहा कि उन लोगों ने भी अपने इस चीज़ को जो है वो माना। अब जो उनको मुसल्ला जत्थे कहते रहे, जो मुसल्ला शरपसंद कहते रहे, जो बलवाई कहते रहे, तो अब वो इसके ऊपर क्या कोई माफ़ी मांगेंगे कि नहीं मांगेंगे। शौकत नवाज मीर जो हैं, उन्होंने बड़ी गुफ्तगू कल भी मैं उनकी सुन रहा था, उनका कि हम पाकिस्तान के लोगों के एहसानात सारी उम्र नहीं उतार सकते, हम पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ नहीं हैं। लेकिन ये जो सब हुआ है, इस हवाले से मेरे ख्याल से ये ठीक नहीं था। अच्छा, अब एक तो ये है जी कि जो इस बारे में कहा गया है कि FIRs दर्ज होंगी, और फिर 1 और 2 अक्टूबर को जो आम शहरी जहाँ बहक हुए हैं उनको उतना ही मुआवजा दिया जाएगा जितना किसी सरकारी या पुलिस एहलकार को दिया जाएगा, और ज़ख्मी अफराद जो हैं उनको 10 लाख रुपए दिए जाएंगे, और जहाँ बहक होने वाले अफराद के अहले खाना में से किसी एक को जो है नौकरी वो 20 दिन के अंदर दी जाएगी। फिर उन्होंने मुजफ्फराबाद और पूंछ डिवीजन के 2 इजाफी तालीमी फेडरल बोर्ड ऑफ एजुकेशन जो है वो मंजूर करवाए हैं, और मीरपुर मंगला डैम के बाद में दी गई जो ज़मीन है तो उसको 3 दिन में रेगुलराइज किया जाएगा। इसी तरह से सेहत कार्ड जो है वो 15 दिन में इजरा किया जाएगा, और बिजली के निज़ाम के लिए 10 अरब रुपए हैं, और अब जो काबीना की तादाद है वो 20 तक लाई जाएगी। इस किस्म की सारी बातें कहने का मतलब ये है कि एयरपोर्ट के हवाले से वो कामयाब रहे हैं। ये सारे के सारे वो मामलात हैं जो अवामी मफाद के मामले हैं, इसमें वो कामयाब रहे, और ये जो सारे के सारे इनके हरकारे थे वो बुरी तरह पिट गए हैं। और इससे पता ये चलता है अब इसका हल क्या है। इसका हल ये है कि आज़ाद कश्मीर में एक साफ शफाफ इलेक्शन कराया जाए, और साफ शफाफ इलेक्शन करा के वहाँ के लोगों की मर्जी और मंशा के मुताबिक जिसको वो चाहते हैं वो हुकूमत उनको दी जाए, ना कि ये जो आपने वहाँ पे भी एक हाइब्रिड रिजीम है या ये जो अरेंजमेंट किया हुआ है, इस अरेंजमेंट से निकलें, और इस अरेंजमेंट के बाद आपके इन तमाम हरकारों की लोगों के सामने कोई अहमियत नहीं है। और इसमें आज़ाद कश्मीर के लोगों को एक दाद ज़रूर देनी चाहिए कि उन्होंने ये बताया है कि रियासत अवाम होती है और अवाम ही ज़रूरी होती है, और वो जो कहते हैं ना कि हुकूमत अवाम की होगी, अवाम के ज़रिए होगी और अवाम के लिए होगी, उन्होंने अमलन ये करके दिखाया है। अब इनको परेशानी या खौफ क्या है? इनको परेशानी या खौफ ये है कि अगर कोई ऐसी ही तहरीक जो है वो किसी मुल्क के दीगर हिस्सों में शुरू हो गई तो हम क्या करेंगे। अगर पंजाब में, सिंध में किसी जगह पे भी लोग खड़े हो गए और उन्होंने मुतालबात करना शुरू कर दिए, तो देखे ना, इनका डर यही था। ये जो सोशल मीडिया के ऊपर या मीडिया के ऊपर ये सारे का सारा प्रोपेगेंडा करवाया जा रहा था या उनके बारे में मनफियत फैलाई जा रही थी, वो इसीलिए थी ताकि लोग डरें,
لیکن وہ لوگ ڈرے بھی نہیں ہیں، وہ ڈٹ کے کھڑے رہے اور انہوں نے بتایا کہ وہ کوئی بدنیتی کے ساتھ نہیں تھے، ان کا کاز نیک تھا اور وہ آپس میں اتحاد تھا، اتفاق تھا، جس کی بنیاد کے اوپر وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک امپورٹنٹ بات اور ہے، رات میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکی صدر ٹرمپ نے ایک رات کو بڑا سخت قسم کا ٹویٹ کیا تھا اور انہوں نے سنڈے کا الٹیمیٹم دیا تھا کہ اگر وہ نہ کیا گیا، خاص کر یہ جو معاہدہ ہے، تو انہوں نے کہا جی اس بارے میں وہاں قیامت ٹوٹ پڑے گی۔ پھر انہوں نے ملکوں کے بارے میں کہا تھا کہ جو ملک ہیں انہوں نے سب نے اس کے اوپر دستخط کیے ہوئے ہیں، لیکن رات ایک اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہوئی اور اس بارے میں جو ناجائز ملک ہے اب وہ رونا شروع ہو گیا ہے۔ اب وہ رونا اس لیے شروع ہو گیا ہے، وہ کہتا ہے جناب وہ جو ناجائز ملک کی کابینہ یا وزیر اعظم ہے وہ ٹرمپ کے بیان کے بعد جو ہے وہ شوق کے اندر ہیں، سٹرن کا لفظ استعمال کیا گیا۔ اب کیا ہوا ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ رات کو جو وہاں پہ فلسطین کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ہمیں یہ جو منصوبہ اس حوالے سے انہوں نے سراہا ہے اور انہوں نے کہا جی ہم جنگ ختم کرنے، امداد پہنچانے اور باقی ساری اور خاص کر یہ جو بے دخلی ہو رہی تھی اس کو روکنے کی حمایت کرتے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ جو تمام قیدی ہیں چاہے وہ زندہ حالت میں ہوں یا مردہ حالت میں ہوں ان کو چھوڑنے کے لیے وہ تیار ہیں اور مذاکرات کے لیے رضامند ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ انہوں نے کچھ اور باتیں کی ہیں، وہ ان کا خیال یہ ہے کہ وہاں پہ جو ٹیکنوکریٹ باڈی لائی جا رہی ہے وہ لوکلی کنسنسس بلڈ ہو، نہ کہ آپ اس کو اس طریقے سے لے کے آئیں کہ وہ کوئی غیر ملکی وہ اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے، اور ان کا خیال یہ ہے کہ جو فلسطینی ٹیکنوکریٹس ہیں ان کے اوپر مشتمل ہو اور اس کو عرب اور اسلامی جو حمایت ہے وہ حاصل ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور بات کی ہے کہ وہ خود بھی ایک قومی ڈھانچہ کیا جائے گا جس میں ان کو خود تمام تر ایک ذمہ دارانہ جو کردار ہے وہ ادا کیا جائے گا، اور اس نے جو ٹونی بلیئر کا مجوزہ کردار ہے اس کو انہوں نے مسترد کر دیا ہے۔ اور پھر انہوں نے ایک اور بات کی ہے کہ جب تک ناجائز ملک اپنا قبضہ ختم نہیں کرتا تو اس وقت تک ہم غیر مسلح نہیں ہوں گے، اور ان کا جی جو 72 گھنٹے کے اندر یرغمالی ہیں ان کو حوالے کرنا غیر حقیقت پسندانہ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ایک انڈائریکٹ قسم کی چیزیں کی ہیں۔ انہوں نے ایسا نہیں کیا کہ وہ اس کو ریجیکٹ بھی نہیں کر رہے اور اس کو کمپلیٹلی ایکسیپٹ بھی نہیں کر رہے، اور بڑی حد تک تو انہوں نے قبول کر لی ہے، یعنی جنگ بندی کی حد تک تو سمجھ آ رہی ہے۔ اور اب اس کے بعد بتایا جا رہی ہے وہ ناجائز ملک جو ہے اس نے کہا جی ہم نے وہ جو اس پٹی پر قبضے کا منصوبہ تھا اس کو فوری طور پہ روک دیا ہے۔ برطانیہ، قطر، باقی سب اس سارے معاملے کا خیر مقدم کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ٹرمپ کے حوالے سے ٹرمپ نے کہا جی وہ بالکل اب یہ جو ناجائز ملک ہے یہ فوری طور پہ بمباری بند کرے۔ اب اس چیز کو لے کر ان کو بڑی پریشانی کا سامنا ہے۔ ان کا خیال یہ تھا کہ انہوں نے جو سٹیک ہولڈرز ہیں انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا، تو جو ٹرمپ ہے وہ اس کو قبول کیوں سمجھ رہے ہیں اور وہ ہمیں بمباری روکنے کا اس حوالے سے کیوں کہہ رہے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کے اپنے جو ملک کے اندر مختلف لوگ ہیں، جس طرح ان کا اپنا اپوزیشن لیڈر یہ لیپڈ ہے اس نے ٹرمپ کے بیان کو بیک کیا ہوا ہے اور کہا ہے کہ وہ آپ ٹاکس کو جوائن کرو۔ اب ان کا میڈیا اپنا جو ٹائمز آف اسرائیل ہے یا دیگر جو ہیں وہ اس بارے میں ہی بات کر رہے ہیں کہ جناب دیکھیے یہاں پر جو اس ساری صورتحال کے دوران کے جو ٹرمپ ہے وہ نوبل پیس پرائز کے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔ اب آپ سے تھوڑی دیر پہلے جو شہباز شریف ہیں انہوں نے بھی ایک بیان جاری کیا ہے اور ان کا جی اب ہم بالکل جنگ بندی کے قریب ہیں اور پاکستان ہمیشہ فلسطین کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہے اور ہمیشہ کھڑا رہے گا، اور انہوں نے ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا، قطر کا، سعودی عرب کا، یو اے کا، ترکی، جارڈن، ایجپٹ، انڈونیشیا کا، اور یہ کہا جو ملے، اور ان کا جی اب ایک موقع ملا ہے، یہ جو حالیہ سٹیٹمنٹ آئی ہے تو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ لیکن ٹرمپ نے رات جو مختلف ملکوں کا شکریہ ادا کیا، اس شکریہ کے اندر اس بار انہوں نے پاکستان کو یاد نہیں کیا، پتہ نہیں اس کی کیا وجوہات ہیں۔ تو جب تک کہ اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔